बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 19 अक्टूबर 2025 इतवार का दिन। जनाब, आज सुबह ही खबर आती है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जंग बंदी के मुआहदे पर दस्तखत हो जाते हैं और तालिबान ने इस बात को इंडोर्स किया कि हम किसी दहशतगर्द ग्रुप की ना मदद करेंगे, ना उनको सपोर्ट करेंगे, ना हमारी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ हमलों में इस्तेमाल की जाएगी। लेकिन ये चंद ही घंटे गुजरे और आज एक बार फिर से अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान पर एक बहुत बड़ा और खौफनाक तरीन हमला हुआ है। अफगानिस्तान तालिबान जो है वो अपनी शरारतों से बाज नहीं आ रहे। तालिबान की दोगली पॉलिसी जो है वो आज पकड़ी गई है। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स आ रही हैं पाक अफगान बॉर्डर से, वो तमाम डिटेल्स आपके सामने रखनी है कि कहां कहां पर किन किन लोकेशंस को एक मर्तबा फिर से जनाब दहशत गर्दों की जानिब से जिनको जो है वो तालिबान ऑपरेट कर रहे हैं उनको उन्होंने उसको टारगेट किया है। अब पाक फौज की तरफ से उनकी एक बहुत बड़ी कामयाबी, पाक फौज ने एक मर्तबा फिर से बड़ा कामयाब तरीन ऑपरेशन किया है। उस ऑपरेशन की तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी, जिसके बाद अफगान सरजमीन जो है वो लरज उठी है। कितने हलाक हुए हैं, अब की बार कितने का फिगर बताया जा रहा है और अगले चंद घंटों में क्या होने जा रहा है। क्या पाक फजाइया एक मर्तबा फिर से अफगानिस्तान को अपने कंट्रोल में लेने जा रही है? तमाम डिटेल्स आपको बतानी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त कि आपने लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करें। दुश्मन को पैगाम दें कि आप इस जंग में पाकिस्तान के साथ, पाक फौज के साथ खड़े हुए हैं। जनाब देखें, आज जंग बंदी का मुआहदा तो होता है। मैंने आपको पहले बताया था कि सीज फायर अफगानिस्तान को सूट करेगा, पाकिस्तान को सूट नहीं करेगा। दो मुतालबात हैं, अगर अफगानिस्तान लिख कर देता है और उसमें कतर और तुर्किया सालसी का किरदार अदा कर रहे और उसमें वो कहे कि टीटीपी को ना वो सपोर्ट करेंगे, जिसके लिए ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने सरेंडर भी किया। उन्होंने बताया कि जी हाँ, हम पहले करते थे, हम पहले दहशतगर्दों को सपोर्ट कर रहे थे, हमने उनको इस्तेमाल किया, लेकिन अब हम उनको इस्तेमाल नहीं करेंगे। मैं आपको जो सबसे बड़ी और इंपॉर्टेंट खबर देना चाहता हूं, जो हमारे सोर्सेस की जानिब से हमें बताया जा रहा है, हमारे सिक्योरिटी जराए ने बताया कि जब दोहा में ये मुज़ाकरात चल रहे थे तो पस पर्दा तालिबान की तरफ से दोहा को ये बताया गया। अफगान तालिबान ने कहा कि अफगान रिप्रेजेंटेटिव ने कतरी इंटेलिजेंस चीफ को बताया कि वी आर टेरिफाइड ऑफ द टीटीपी फाइटर्स, कि हम जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है, टीटीपी के जो दहशतगर्द है, हम उनसे खुद डरते हैं, हम उनके खिलाफ एक्शन नहीं ले सकते। इवन दो वी नो हंड्रेड्स ऑफ अफगान तालिबान हैव डाइड बिकॉज ऑफ होस्टिंग टीटीपी इन अफगानिस्तान। उन्होंने कहा कि हम यहां तक जानते हैं कि हमारे सैकड़ों की तादाद में तालिबान मारे गए हैं, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ टीटीपी को सपोर्ट कर रहे थे। और सो कॉल्ड इस्लामिक एमिरेट्स दैट ब्रैग्स अबाउट डिफीटिंग सुपर पावर इज नाउ ट्रेंडिंग बिफोर 4 to 5,000 टीटीपी मिलिटेंट हाइडिंग इन अफगानिस्तान। यानी कि वो तालिबान जो अपने आप को कह रहे थे कि हमने तो अमेरिका का कब्रिस्तान बना दिया, हमने सोवियत यूनियन का कब्रिस्तान बना दिया, और फिर 4 से 5 हजार दहशतगर्दों से डर रहे। अंदाजा करें कि कितनी बड़ी दोगली पॉलिसी जो है वो तालिबान की तरफ से खेली जा रही है, कि एक तरफ वो ट्वीट कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने पसे पर्दा जो कतरी इंटेलिजेंस चीफ है उनको कहा कि हम इनकी मदद जारी रखेंगे, हम इनसे डरते हैं, ये हमारे खिलाफ ये कर देंगे। ये आप अंदाजा करें कि तालिबान जो है किस कदर मुनाफिकत भरा चेहरा जो है वो इनका खुलकर सामने आया है। आज चूंकि मैंने आपको सुबह बताया था कि जंग बंदी हुई है, जंग बंदी के जो लेटर आया जो तुर्किया की तरफ से उनकी फॉरेन मिनिस्ट्री ने जारी किया, उनकी कतर ने जारी किया, वो आपको पढ़कर भी सुनाया, जिसमें कहा गया कि कोई मुल्क दूसरे मुल्क पर हमला नहीं करेगा, सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला नहीं होगा। दूसरा ये भी बताया गया कि हम किसी दहशतगर्द ग्रुप को सपोर्ट नहीं करेंगे, और ज़बीहुल्लाह मुजाहिद की स्टेटमेंट जो है वो भी सामने आ गई। लेकिन आज होता क्या है कि तालिबान बाज नहीं आ रहे। मैं आपको बता रहा हूं, मैंने आपको पहले बताया था कि अगर तालिबान सरेंडर कर गए मुकम्मल तौर पर, जो कि अभी कर चुके हैं, लेकिन वो बाज इस वजह से नहीं आ रहे कि अगर उनकी शिकस्त का ऐलान हुआ तो ये भारत की शिकस्त समझी जाएगी, क्योंकि भारत इसको अपनी जंग तस्वर कर रहा था। भारतीय मीडिया ये कह रहा था कि अफगानिस्तान भारत की जंग लड़ रहे हैं, और ये जो नरेंद्र मोदी का लश्कर बना हुआ था, पाकिस्तान ने इस लश्कर को भी उड़ाकर परे मारा, हमने इनके दहशतगर्दों को भी ठोक दिया, और हमारे ऑपरेशन जो है वो जारी रहे। अब जब मैं आपको कह रहा हूं कि ये आज हमला हुआ है, सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से एक बहुत बड़ा ऑपरेशन भी लॉन्च किया गया है, जिसके बाद अफगान सरजमीन जो है वो लरज उठी है, और इसमें कितने हलाक हुए हैं सारी तफसीलात आपके सामने वन बाय वन रखता हूं। जनाब, लकी मरवा से सबसे पहले एक खबर आ रही है, और आफ्टर सीज फायर बिटवीन पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान, टीटीपी ब्लो अप गैस पाइपलाइन इन लकी मरवत हेल्टिंग गैस सप्लाई टू पंजाब प्रोविंस। जनाब, कहा जा रहा है कि आज लकी मरवत में जो गैस की सप्लाई लाइन थी, टीटीपी ने उसको उड़ा दिया है एक हमले से,
اور پنجاب کا جو صوبہ ہے اس کو یہ جناب گیس کی سپلائی ہے اس کو معطل کر دیا. یعنی کہ صوبائیت کی بنا پر ایک نئی جنگ چھیڑنے کی سازش کی جا رہی ہے کہ پاکستان کے اندر خانہ جنگی جو ہے وہ چھیڑی جا سکے. یہ ٹی ٹی پی کو آپریٹ کون کر رہے ہیں؟ طالبان. کیونکہ طالبان جو ہے وہ قطری انٹیلیجنس چیف کو بتا چکے ہیں کہ وی آر افریڈ آف ٹی ٹی پی فائٹرز, وی کانٹ کنٹرول دیم. وہ یہ بات کر رہے ہیں نا. تو اب انہی کی بہاف پر طالبان جو ہے انہوں نے ٹی ٹی پی نے یہ ایک کاروائی کی ہے. دوسری جانب سیکورٹی فورسز نے ڈی آئی خان میں خود کش حملہ کیا آج صبح 8 بجے, اور یہ ہماری جو سیکورٹی فورسز ہیں ان پر حملہ ہوا, لیکن کوئی جانی نقصان کی اطلاعات نہیں ہے. حملہ کیا گیا ایک مرتبہ پھر سے ڈی آئی خان میں کیا گیا ہے. تیسری خبر سنیں, سکسیسفل آپریشن بائی سیکورٹی فورسز ان سینٹرل کرم. کرم کے اندر بھی پاک فوج کی جانب سے ایک آپریشن کیا گیا, اور سیکورٹی فورسز نے پریسائز آپریشن کرتے ہوئے ٹیررسٹ کو ٹارگٹ کیا سینٹرل کرم میں, اور دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا, ان کو ایلیمنیٹ کر دیا گیا ہے. while their remaining compliances managed to escape, باقی جو لوگ تھے وہ بھاگنے میں وہ کامیاب ہوئے, taking the bodies of their dead with them, اور according to the sources the operation was conducted based on credible intelligence, کہ intelligence based operation تھا, and search operation in the area is still underway. وہاں پر سرچ آپریشن جو ہے وہ ابھی تک جاری ہے. اب یہ آپ جانتے ہیں کہ کرم جو ہے وہاں پر بھی لڑائی چلی رہی, اور وہاں پر بھی جنگیں بڑی لگی رہی, اور پاک فوج اور پاک افغان فورسز جو ہے ایک دوسرے کے یہاں پر بھی آمنے سامنے رہی, یہاں پر بھی دہشت گرد ہماری فورسز پر حملے کرتے رہے. تو ایک مرتبہ پھر سے ایک بہت بڑی کاروائی کو جو ہے وہ پاک فوج نے اس کو تباہ کیا ہے. اور پھر آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ دہشت گردوں سے جو دہشت گرد مارے گئے ان سے ان کے موبائل فون اور ان کی جو چیزیں ہیں تصاویر برآمد کی گئی ہیں. ان کے بعد جو ٹی ٹی پی کے جو بیج ہیں وہ انہوں نے جو ہے وہ آج ریکور کیے ہیں, اور ابھی تک اس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ آپریشن جو ہے وہ جاری ہے. اب جب آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ آج 3 بڑی کاروائیاں, آج صبح ہی خبر آتی ہے, اس کے فوری بعد طالبان نے یہ پاکستان پر حملہ کیا. اب پاکستان نے طالبان کو بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج دیا کہ اگر ہماری سرزمین پر ٹی ٹی پی حملہ کرے گی تو ہم اس کا جواب جو ہے وہ آپ کی سرزمین پر حملہ کر کے دیں گے. یعنی کہ یہ بڑا واضح طور پر جو ہے وہ نیو نارمل جس کو کہا جاتا ہے کہ پاکستان نے یہ اپنا پیغام پہنچایا. اب اگر سارا کچھ ہوا, کرم, لکی مروت اور ڈی آئی خان, اب پاک فوج اور پاک فضائیہ اس کا بھرپور قسم کا جو ہے وہ جواب دینے جا رہی ہے. اور یہ بے شک سیز فائر کی باتیں چل رہی ہیں, اگر سیز فائر اب طالبان کی طرف سے توڑا گیا تو پاک فوج اور پاک فضائیہ اس کا منہ توڑ جواب دے گی. اگر اس کا جواب نہیں دیا جاتا تو ٹی ٹی پی کے حملے مزید جاری رہیں گے. تو سیز فائر کس کو سوٹ کرتا ہے؟ طالبان کو سوٹ کرتا ہے کہ سیز فائر کر کے مکمل پلاننگ کے ساتھ اور مکمل خفیہ بنیادوں کے اوپر یہ پاکستان کے اندر حملے کر رہے ہیں. اور اب یہ سیز فائر ہمیں سوٹ نہیں کر سکتا, کیونکہ ایک تو کواد کاپٹر کے ذریعے بھی کل رات ہمارے اوپر حملہ ہوا, ہمارے فورسز کا ایک جوان جو ہے وہ شہید ہوا, اور یہ کواد کاپٹر جو ہے کون پرووائڈ کر رہا ہے؟ ڈیفینیٹلی یہ بھارت ان کو سپورٹ کر رہا ہے. اب بھارت کی چاہتا ہے کہ طالبان لڑائی سے پیچھے نہ ہٹے, وہ جنگ کریں, کیونکہ یہ جنگ جو ہے وہ بھارت کی جنگ ہے. اب طالبان جو ہے وہ تو شکست خوردہ ہیں, وہ تو جنگ ہار گئے ہیں. تو اس ساری سچویشن کے اندر اب بھارت چاہتا ہے کہ پھر اب وہ اپنے بارڈرز کے اوپر ہائی الرٹ ہو جائے. بھارت ایک طرف تو اپنے بارڈرز پر ہائی الرٹ ہوا ہے, دوسری طرف اب دوبارہ سے وہ افغانستان کو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ چڑھ دوڑیں پاکستان پر, آپ پھر حملے کریں, آپ پھر دہشت گرد جو ہے فلٹریٹ کروائیں. لیکن اب جو جنگ ہوگی وہ پھر فیصلہ کن جنگ ہوگی. ہمارے آر پی چیف اور ڈی سی آئی ایس پی آر بھی اپنی یہ بات کر چکے ہیں کہ آپ جو ہے وہ اپنے ہوش سے کام لیں کہ بھارت جو کام کر رہا ہے اس خطے کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے, یہ جنگ پھر نیوکلیر جنگ میں بدل جائے گی. یہ پاکستان کا اس حوالے سے پیغام ہے, اور پاک فوج اور پاک فضائیہ کسی بھی وقت ریٹیلیٹری اٹیکس جو ہے وہ افغانستان پر لانچ کر سکتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس جگہ پہ لازمی ہے رکھنے. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.